मजबूत हजरत की कमर थी? अगर इतनी मजबूत थी और इतनी तेज रफ्तार से हजरत की देवबंद से पहुंच गए वहां, इतना शॉर्टकट मार दिया, तो कमर छिलने की क्या जरूरत थी? अल्लाह ही बेहतर जाने। तो आप देवबंद वालों से पूछ लें, हजरत की कमर जाके नाप लें, है ना? सोचें आप, और कमर कैसे छिल? लेकिन कहते ना गप, झूठ बोलने वाला, कमर छिला करके ये बताना मकसूद है कि हमारे बुजुर्ग ये करते हैं। अच्छा, अशरफ अली साहब थानवी एक और वाकया बयान कर रहे हैं, सुन लें, लगे हाथों, बड़ा मजेदार ये भी वाकया है। एक तालिबे इलम कुदरत अली साकिन इंद्री मुल्क पंजाब मुरीद और खादिम हजरत हाजी साहब की खिदमत में हाजिर थे। उसने बयान किया कि बेशक, अब देखो इसकी शहादत भी दी जा रही है, बेशक फला वक्त में हाजिर था, हाजी साहब हुजरे से बाहर तशरीफ लाए और अपनी लुंगी भीगी हुई मुझको दी और फरमाया इसको कुएं के पानी से धोकर साफ कर लो, कुएं के पानी से धोकर साफ कर लो। उस लुंगी को जब सूंघा, और ये भी मन चला रहा होगा, लुंगी सूंघने की क्या जरूरत है, भीगा था तो भीगा था। लेकिन देखें, गुरु हैं, चेले भी होशियार हैं। लुंगी सूंघा, कह रहा जब सूंघा तो उसमें दरियाए शोर की बू और चिकनापन मालूम हुआ। उसके बाद हजरत हाफिज साहब अपने हुजरे से बरामद हुए और अपनी लुंगी दी, उसमें भी दरिया का असर मालूम होता था। ये देवबंद के लोग हैं, है ना? ये देवबंद का अकीदा है कि उनको कोई मुसीबत पड़े तो वो किसको आवाज देते हैं? अपने पीरों को। अगर बरेलवी बेचारा या गौस अलमदद कहता है या ख्वाजा गरीब नवाज कहता है तो वो मुशरिक है। और ये देवबंद के लोग किस खाते में आएंगे? मैं इसीलिए कहता हूं, वो तो अलल ऐलान कहते हैं, लेकिन ये पर्दे की आड़ में कहते हैं। और सुनो, इनका अकीदा, ये अकीदा जो देवबंद के लोगों का है, और मैं चैलेंज करता हूं, ये अकीदा मक्के के काफिर और मुशरिकों का भी अकीदा नहीं था। क्यों? दलील सुनो। अल्लाह वहदहु ला शरीक आवाज देता है आसमान से कि ज़न्नु अन्नहुम वहीत बिहिम दअुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, सूरह यूनुस आयत नंबर 22। और अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया फइज़ा रकिबू फिल फुल्की दअुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन फलम्मा नजाहुम इलल बर्री इज़ा हुम युश्रिकून। अल्लाह वहदहु ला शरीक ने फरमाया कि जब ये मुशरिकीन कश्तियों में बैठ के चले और जब इनको जुल्मतों ने और दरिया के मौजों ने घेरा, तो इन मुशरिकों ने आवाज दी, किसको? दअुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, अपने अल्लाह को आवाज दी, तो अल्लाह ने उन्हें निजात दी। अल्लाह ने उन्हें, वो मुशरिक काफिर ऐसे मौके पर अल्लाह को याद करते थे। इस दौर का ये कलमा पढ़ने वाला मुसलमान मुशरिक ये किसको याद करता है? अपने रोशन जमीर पीर को, हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की को, और जनाब अली देवबंद के पीरों को याद करता है। ये देवबंद की पीरी मुरीदी है कि नहीं है? कुरान करीम के मुतसाल में अकीदा है कि नहीं मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों? और सुनो, अल्लाह तो ये फरमाए कुल मैं युनज्जीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर तदूनहु तबर्रुअन व खुफिया। अल्लाह सवाल करता है कि मेरे बंदो ये बताओ, ऐ नबी से पूछो कि जब तुम समंदर की तारीकियों में और मौजों में फंसते हो तो ये बताओ उस वक्त तुम्हें कौन निजात देता है? तुम्हें कौन कश्तियों से निजात देता है और उन मौजों से निजात देता है? कुल अल्लाह युनज्जीकुम मिनहा, ऐ नबी आप कह दीजिए अल्लाह तुम्हें उससे निजात देता है और हर परेशानियों से निजात देता है। सुम्मा अंतुम तुशरिकून, लेकिन फिर तुम शिर्क करने लगते हो। निजात देता है अल्लाह और तुम क्या कहते हो कि हमारे खुदाओं ने, पीरों ने, इन्होंने निजात दिया है। अल्लाह वहदहु ला शरीक ने फरमाया जब हम उन्हें खुशकी की तरफ ले आते हैं इज़ा हुम मुशरिकून, तो फिर वो शिर्क करने लगते हैं। और यही वाकया था मुशरिकीन का जिसने अबू जहल के बेटे इकरमा को ईमान दे दिया कि जब वो मक्के से भागा, नबी ने मक्के को फतह किया और मक्के के से जब वो भागा और समंदर में कश्तियों पे बैठा और कश्ती जब उन्हें लेके चली और जब भंवर में फंसी तो वही मुशरिकीन भागे हुए अल्लाह को याद करने लगे। तो इकरमा ने कहा जालिमों, तुम तो कश्तियों पर अल्लाह को याद करते हो और वही बात तो मोहम्मद जमीन पे सिखलाता है कि लोगों फर्श हो कि खुशकी हो कि तरी हो, तुम्हें निजात देने वाला अल्लाह है। तो तुम तरी में अल्लाह को याद करते हो और खुशकी में उसके साथ शिरक करते हो। कूद पड़ा, बाहर आया, मक्का दौड़ के आया, सरपट दौड़ के आया अबू जहल का बेटा कौन? इकरमा, और कहने लगा अल्लाह के नबी अब हमारी समझ में आपकी तौहीद आ गई है कि यकीनन जो रब हमें खुश तरी के अंदर बचा सकता है वही रब हमारा खुशी के अंदर भी हमें बचा सकता है। हम आपके दामन से वाबस्ता होने वाले हैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इकरमा को यही बात ईमान ले आए और इन ईमान वालों को देखो
ان موحدوں کو دیکھو دیوبند کے، اور آگے آئے میں آپ کو بتاؤں، بس بہت باتیں ہیں، اللہ کی قسم بہت باتیں ہیں، میں کہاں کہاں تک آپ کو بتاؤں، رات گزر جائے اگر میں آپ کو بتاؤں۔ یہ دیکھیں حضرت، آئیے میں آپ کو بتاؤں، دیوبندی قبر کا زندہ مردہ ہے نا، دیوبندی قبر میں یہ دیکھیں حضرت اشرف علی صاحب تھانوی نے لکھا ہے کہ فاتحہ پڑھنے کے لیے ایک بزرگ ایک قبر پہ گئے تو قبرستان والے کے بارے میں کہنے لگے، جب فاتحہ پڑھ کے آئے، دیکھیں قبروں پہ فاتحہ پڑھنے کا تصور، کہتے ہیں ہم نے آج فاتحہ نہیں کرتے، یہ قبروں پہ یہی سب جا کے کرتے ہیں۔ کہتے ہیں جب وہاں فاتحہ پڑھ کے نکلے تو کہنے لگے بھائی یہ عجیب و غریب مردہ ہے۔ کہنے لگے کیا ہوا؟ کہنے لگے یہ تو ہم سے باتیں کر رہا ہے، یہ تو ہم سے باتیں کر رہا ہے، کہہ رہا ہے تم یہاں کیوں آئے ہو پڑھنے کے لیے، تمہیں اور کوئی دوسری خبر نہیں ملی؟ اس طرح کا واقعہ میں دیکھو کہاں نشانی لگا کے رکھتا ہوں۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں، ایک دوسرا واقعہ دیکھتے ہیں جناب، مبشرات صفحہ نمبر 21۔ کہتے ہیں قبروں سے استفادہ کرنے کی شکل و صورت بیان کرتے ہیں مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری، کہتے ہیں کہ مشائخ کی روحانیت سے استفادہ اور ان کے سینوں اور قبروں سے باطنی فیض حاصل کر پہنچنا یہ بے شک صحیح ہے، یہ بے شک صحیح ہے کہ ان کی قبروں سے فائدہ ہوتا ہے۔ چنانچہ کہتے ہیں ارواح ثلاثہ میں مولانا اشرف علی صاحب تھانوی لکھتے ہیں کہ مولوی معین الدین صاحب حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب کے سب سے بڑے صاحبزادے تھے۔ وہ حضرت مولانا کی ایک کرامت جو بعد وفات واقع ہوئی بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہمارے نانوتا میں جاڑے بخار کی بہت کثرت ہوئی، سو جو شخص مولانا کی قبر سے مٹی لے جا کر باندھ لیتا اسے بھی آرام ہو جاتا، مولانا کی قبر سے مٹی اٹھا کے باندھ لیتا اسے بھی آرام ہو جاتا۔ اتنی کثرت ہو گئی مٹی اٹھانے والوں کی کہ جب بھی قبر پر مٹی ڈالی جاتی تبھی وہ ختم ہو جاتی، لوگ اٹھا کر کے لے جاتے۔ کئی مرتبہ ڈال چکا، پریشان ہو کر ایک دفعہ مولانا کی قبر پر جا کر کے کہا، صاحبزادے نے ڈال کے باپ کی قبر پہ تھک گیا، لوگ اٹھا لے جاتے تھے۔ صاحبزادے نے جا کے کہا، جو بہت تیز مزاج کے، لکھا ہوا صاحبزادے بہت تیز مزاج کے تھے، جا کے کہا قبر سے کہ آپ کی تو کرامت ہو گئی اور ہماری مصیبت بلائی ہے، آپ کی تو کرامت ہو رہی اور ہماری مصیبت آ گئی، یاد رکھو اگر اب کے کوئی اچھا ہوا تو ہم مٹی نہیں ڈالیں۔ باپ کو دھمکی دے رہا ہے یہ لائق بیٹا دیوبند کا، اگر کوئی اچھا ہوا تو ہم مٹی نہ ڈالیں گے، ایسے ہی پڑے رہو گے، جوتا پہنے تمہارے اوپر ایسے ہی چلیں گے۔ بس اسی دن سے کسی کو آرام نہیں ہوا، اس دن سے کسی کو آرام نہ ہوا۔ جیسے شہرت آرام کی ہوئی تھی ویسے ہی یہ شہرت ہو گئی کہ اب آرام نہیں ہوتا، پھر لوگوں نے مٹی لے جانا بند کر دیا، نعوذ باللہ۔ دیکھ رہے ہیں قبروں سے استفادہ، قبر والا سن رہا ہے، دھمکی سن رہا ہے، اور باپ سے ڈر کر، بیٹے سے ڈر کے بیچارے نے شفایابی کروانا بھی تک۔ گویا یہ جو بریلی بیچارے جاتے ہیں قبروں پہ، یہ اپنے بزرگوں کے بارے میں یہ عقیدہ رکھیں تو تم تو دیوبند کے لوگوں دارالعلوم دیوبند سے بمبارڈ کرتے ہو فتووں کی کہ یہ مشرک ہے، یہ مشرک ہے، اور تم یہ عقیدے رکھتے ہو تو کیا ہے کہ نہیں؟ اور سنیں، اللہ وحدہ لا شریک نے فرمایا کہ غیب کے اللہ کے سوا غیب کوئی نہیں جانتا، لیکن یہ دیکھیں شاہ عبد الرحیم صاحب ولایتی ایک مرید تھے جن کا نام عبداللہ خان تھا اور قوم کے راجپوت تھے، اور یہ حضرت کے خاص مریدوں میں تھے۔ ان کی حالت یہ تھی کہ اگر کسی کے گھر حمل ہوتا اور تعویذ لینے کی آتا تو آپ فرما دیا کیا کرتے تھے کہ تیرے گھر میں لڑکا ہوگا یا تیرے گھر میں لڑکی ہوگی، اور آپ جو بتلا دیتے تھے وہی ہوتا تھا۔ پیٹوں کے حالات کو اللہ کیا فرمائے، اللہ یعلم ما تحمل کل انثی، اللہ جانتا ہے کہ جو ہر عورت اپنے پیٹ میں لیے ہوئے ہے، تحمل کل انثی، ہر عورت جو اپنے پیٹ میں لیے ہوئے ہے اس کی خبر کس کو ہے؟ اللہ وحدہ لا شریک کو ہے۔ اور دیوبند کا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت یعقوب صاحب کے جو مرید تھے عبداللہ خان، عبد الرحیم صاحب کے جو مرید تھے عبداللہ خان، وہ بھی یہ تمام سب جانتے تھے کہ پیٹوں کے اندر کیا ہے۔ چنانچہ میں کیا بتاؤں، سنیں، مرنے کا علم بھی ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ آئیے میں ایک اور واقعہ آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں، یہ عقائد علماء اہل سنت ہے اور مولانا خلیل سہارنپوری کا۔ ان سے سوال کیا گیا
इनसे पूछा गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के बारे में, तो बहरहाल बड़ा लंबा चौड़ा है। कहते हैं कि मस्जिद नबी की जो फजीलत है वो तो है ही है, ये फजीलत ज्यादती के साथ बुक़ाए शरीफा में मौजूद है। इसलिए यानी ये फजीलत ज्यादती के साथ इन मसाजिद की, यानी मक्का की, मदीने की और बैतुल मक़दस की जो मसाजिद हैं, इनकी जो फजीलत है वो तो है ही है। इन फजीलतों से भी ज्यादा अफजल कौन सी चीज है? बुक़ा शरीफा में जो मौजूद है। इसलिए कि वो हिस्से जमीन, सुनो, वो हिस्से जमीन जो जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाए मुबारका को मस किए हुए है, यानी छुए हुए है, अलल इतलाक अफजल है, यहां तक कि काबा और अर्शो कुर्सी से भी अफजल है। ये इसकी क्या जरूरत है तुमको बयान करने? क्या यह अकीदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया?